भारत के लिए 2025 नाकामियों और हजीमत का साल साबित। फाइनेंशियल टाइम्स की सालाना जायजा रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत फौजी कशीदगी, अमेरिका के साथ तिजारती महाजराई, मोहल्लिक तैयारा हादसा, करेंसी की कमजोरी और मुआशी बेचैनी ने भारत को मसाइल की जद में रखा। अमेरिका भारत तिजारती मुआहिदा मुतअद्दिद बार मुलतवी हुआ और अमेरिकी टैरिफ के निफाज की वजह से भारत को इक़्तिसादी दबाव का सामना करना पड़ा। 2025 में भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले में गिरावट का शिकार रहा। माहिरीन के मुताबिक अमेरिका में भारत की मुआशी और सिफारती गुंजाइश महदूद हो चुकी, जो भारत की कमजोर पोजीशन को जाहिर करता है। पाकिस्तान ने मुआशी तरक्की अमन में भारत को पीछे छोड़ दिया। ग्लोबल इकनॉमिक गैलप सर्वे के मुताबिक 2026 के आगाज पर पाकिस्तान की इक्तिसादी अमन कारकर्दगी बेहतर करार। ग्लोबल इकनॉमिक गैलप सर्वे 60 ममालिक में किया गया। पाकिस्तान में 51% अवाम आइंदा साल के बारे में पुरुमीद। 53% पाकिस्तानी 2026 को खुशहाली का साल करार दे रहे हैं। पुरुमीद पाकिस्तानियों की शरह भारत के 39% से कहीं ज्यादा है। अमन के हवाले से भी पाकिस्तान ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई। 52% पाकिस्तानियों को उम्मीद है। सिर्फ 26% अवाम पुरुमीद नजर आते हैं, जबकि भारत के अंदर उधर पाकिस्तान ने इनमें से 2 पैमानों में भारत पर सबकत भी हासिल की है। नए साल का पहला दिन स्टॉक मार्केट में बुलंदी का नया रिकॉर्ड कायम। जबरदस्त तेजी पर कारोबार का इख्तिताम। इंडेक्स में 2301 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट पहली बार 1,76,000 का नफ्सियाती हद भी अबूर कर चुका है, जबकि 37 अरब रुपए मालियत के 79 करोड़ हिस्से के सौदे हुए। मजमूई तौर पर 565 कंपनियों में शेयर्स का कारोबार हुआ। 337 कंपनियों के हिस्से की कीमतों में इजाफा और 116 में कमी हुई। फी तोला सोना 2,400 रुपए सस्ता। फी तोला सोने की कीमत 4,54,562 रुपए हो गई। OGDC का खैबर पख्तूनख्वा के जिला कोहाट में तेल और गैस की दरियाफ्त का ऐलान। तर्जुमान OGDC के मुताबिक ब्रॉक्जे X1 कुएं से योमिया 4,100 बैरल तेल और 10.5 मिलियन मुकब फीट योमिया गैस की कामयाब पैदावार हासिल। ब्रॉक्जे X1 कुआं 5,170 मीटर गहराई तक ड्रिल किया गया। डेटा फॉर्मेशन में हाइड्रोकार्बन से भरपूर 187 मीटर जोन की कामयाब निशानदही हुई। नई दरियाफ्त से मुल्की और OGDC के तवानाई ज़खायर में मजीद इजाफा होगा। वज़ीर आज़म की कोहाट में तेल और गैस के बड़े ज़खायर की दरियाफ्त पर कौम को मुबारकबाद। ज़खायर से यौमिया 4,100 बैरल तेल निकाला जा सकेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़रिए सदारत पेट्रोलियम डिवीजन के उमूर पर अहम इजलास हुआ। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग में बताया गया शिवा गैस फील्ड और बटानी गैस फील्ड के लिए पाइपलाइंस को कमीशन किया जा चुका है। कोटपालिक गैस फील्ड से पाइपलाइन पर काम जारी है। वज़ीर आज़म की तेल और गैस सप्लाई के तमाम मराहिल को तरजीही बुनियादों पर डिजिटाइज करने की हिदायत। इक़्तिसादी इस्लाहात और तरक्याती मनसूबों की पेशरफ्त पर जायजा इजलास में वज़ीर आज़म ने तमाम वजारतों से अमली इक़दामात और जामे हिकमत अमली के लिए तजावीज़ मांगी हैं। सरमायाकारों को मज़ीद सहूलियात देने के लिए सिफारिशात भी तलब कर ली गई हैं। PTI की 4 साला हुकूमत में कोई मुआशी प्लान मौजूद नहीं था। PTI दौर में पूरी तवज्जो इंतकामी कार्रवाइयों पर मरकूज थी। विफाकी वज़ीर एहसन इक़बाल कहते हैं पाकिस्तान इस वक्त मुआशी बहाली की राह पर गामज़न है। 2018 में मईशत को तब्दीली का झटका लगा। PTI दौर में तरक्की करती मईशत को तबाह किया गया। डेटा के जरिए हुकूमत को पॉलिसी साजी में मदद मिलती है। 2023 में पाकिस्तान में पहली बार डिजिटल मरदमशुमारी हुई। नवंबर के मुकाबले में दिसंबर 2025 में महंगाई की शरह में 0.4% की कमी रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता माह महंगाई बढ़ने की सालाना शरह कम होकर 5.6% पर आ गई। विफाकी इदारे शुमारियात ने महंगाई से मुतालिक माहाना रिपोर्ट जारी कर दी। वज़ारत ख़ज़ाना ने दिसंबर के लिए महंगाई का तखमीना 5.5 से 6.5% के दरमियान लगाया था। जुलाई से दिसंबर 2025 में औसतन महंगाई 5.15% रही। दिसंबर 2024 में महंगाई बढ़ने की सालाना शरह 4.1% थी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने वाघा बॉर्डर लाहौर पर अरीना का इफ्तिताह कर दिया है। इफ्तिताही तकरीब में सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब, कोर कमांडर लाहौर, वज़रा और आला हुकाम ने शिरकत की। नए अरीना में
شائقین کی نشستوں کی تعداد 7,500 سے بڑھا کر 25,000 کر دی گئی۔ ملک کی تاریخ اور ثقافت کی عکاسی کے لیے پاکستان میوزیم کی بھی تعمیر، نئے تعمیرات میں ریلوے اسٹیشن کا ماڈل، سامان حرب اور یادگار شہداء پر مشتمل تھیم پارک شامل ہے۔ جوائنٹ چیک پوسٹ واغہ پر نصب قومی پرچم 115 میٹر سے 139 میٹر تک بلند کر دیا گیا۔ لہرانے والا پرچم ایشیا کا 7واں، جنوبی ایشیا کا بلند ترین پرچم ہے۔ کہیں بھیگے رت تو کہیں روئی کے گالوں کی سفید چادر، سردی اپنے جوبن پر، موسم حسین اور دل نشین۔ ملکہ کوثر مری میں برف باری نے سیاحوں کو اپنے طرف کھینچ لیا۔ گلیات، نتھیا گلی، ٹھنڈیانی میں موسم سرما کی پہلی برف باری، کلام اور مالم جبہ میں دوسرے روز بھی برف باری۔ وادی نیلم میں پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی، رابطہ سڑکیں بند۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بارش اور برف باری، زیارت میں کم سے کم درجہ حرارت -4 ڈگری ریکارڈ۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں وقفے سے بارش، لاہور میں بادلوں کا بسیرا، یخ بستہ ہواؤں سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں سال نو کا پرتپاک استقبال، آسمان رنگ برنگی روشنیوں میں نہا گیا۔ لوگ نئے سال کو خوش آمدید کہنے سڑکوں پر نکل آئے۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد اور دیگر شہروں میں مشہور مقامات پر آتش بازی۔ دنیا بھر میں سال نو کا شاندار استقبال، متحدہ عرب امارات، پیرس، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا سمیت کئی ملکوں میں جشن۔ جاپان، چین، انڈونیشیا، ملائیشیا، تھائی لینڈ اور دیگر ملکوں میں بھی نئے سال کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ فرانس اور لندن میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت سی ڈی اے ہیڈ کوارٹرز میں خصوصی اجلاس، شہری سہولت کے لیے نئے پروجیکٹس شروع کرنے کا فیصلہ۔ اسلام آباد میں اسٹیٹ آف دی آرٹ کرکٹ اسٹیڈیم بنے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے 10 روز میں اسٹیڈیم کا حتمی ڈیزائن طلب کر لیا۔ نیشنل پارک کے لیے مخصوص ایریا مختص کرنے کا فیصلہ۔ سیف سٹی پروجیکٹ کے دائرہ کار کو بڑھانے کی منظوری۔ اسلام آباد میں 5 اسٹار ہوٹل کی تعمیر کے لیے معروف کمپنیوں کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، اسلام آباد میں تجاوزات کے خلاف آپریشن پوری قوت سے جاری رہے گا۔ واگزار کرائی اراضی کا مفاد عامہ کے لیے بہترین استعمال کیا جائے گا۔ اثاثوں اور واجبات جمع کرانے کی 31 دسمبر کی ڈیڈ لائن گزر گئی۔ الیکشن کمیشن کا تفصیلات جمع نہ کرانے والے سینٹ، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے اراکین کو نوٹس۔ 15 جنوری 2026 تک اثاثوں اور واجبات کے گوشوارے جمع کرانے کی نئی ڈیڈ لائن دے دی۔ اہل خانہ کے اثاثے اور واجبات بھی شامل ہونا ضروری ہے۔ مقررہ تاریخ تک گوشوارے جمع نہ کرانے کی صورت میں 16 جنوری کو متعلقہ اراکین کی رکنیت معطل کرنے کی وارننگ دے دی گئی۔ تحریک انصاف نے سینیٹر سیف اللہ بڑو کے خلاف نااہلی کا ریفرنس چیئرمین سینیٹ کو بھیج دیا۔ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی پر سینیٹر سیف اللہ بڑو کو پارٹی سے منحرف قرار دے دیا گیا۔ پارلیمانی لیڈر سینیٹر علی ظفر کی جانب سے انحراف کا ریفرنس چیئرمین سینیٹ کو تحریر کیا۔ پارٹی ہدایت کے برخلاف 27ویں آئینی ترمیم پر ووٹ دینے پر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ شو کاز نوٹس کے باوجود سینیٹر سیف اللہ بڑو نے جواب جمع نہیں کرایا۔ ڈیفیکشن ڈکلیریشن چیئرمین سینیٹ کے ذریعے الیکشن کمیشن کو ارسال کر دی گئی۔ بگ بیش لیگ میں سڈنی سکسرز نے میلبورن رینیگیٹس کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ میچ میں پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے میلبورن رینیگیٹس نے 9 وکٹوں پر 164 رنز بنائے۔ جواب میں سڈنی سکسرز نے مطلوبہ ہدف 4 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ قومی کھلاڑی بابر اعظم نے شاندار، ناقابل شکست 57 رنز کی اننگز کھیلی۔